Respected Dr. Hasib Mughal IPS, Faisal Qureshi sir, SSP Traffic here, Joint Director retired Pawan Khajuria ji, and other officers here, और जो कश्मीर से आए हैं एडवोकेट हैं मोहम्मद असलम एडवोकेट एंड साइका रशीद जी, तो एक तो मुबारकबाद देता हूँ आप लोगों को। और इस किस्म के प्रोग्राम करना बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जो इंटरेक्शन से सीखते हैं ना, और एक से डिस्कशन से जो निकलता है ना, वो उसकी अब इम्पोर्टेंस बहुत होती है। देखिए मैं बच्चों को, मैं जम्मू यूनिवर्सिटी में भी जाता हूँ स्टूडेंट्स को, और ऐसा भी मेरा यूट्यूब चैनल कानूनी चर्चा आपने देखा होगा काफ़ी लोगों ने, तो उस पर हम डिस्कशन करते हैं। ये दोनों मेरे साथ काफ़ी देर से जुड़े हुए हैं, हमारा लॉयर्स फेडरेशन कश्मीर से जुड़े हुए हैं, तो हम डिस्कशन करते हैं, तो डिस्कस करते हैं उसी प्रोविजन को। मैं इनको कहता हूँ कि आप जो भी बंदा है, आप लाइव लॉ को जरूर देखो, जो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आती है, लॉ चैप्टर है, और मैं भी एक्सरसाइज करता हूँ पूरी, और मैं बच्चों को भी लॉ यूनिवर्सिटी में जाता हूँ, और तकरीबन कल भी हमारी एक इवेंट है चलता है। तो सबसे पहले आपको ऐसे भी पुराने सीनियर लोग हो आप, जो काफ़ी नॉलेज है लॉ की, तो और हमारे पवन खजुरिया जी काफ़ी एक्सपीरियंस पुराने रहे हैं, और काफ़ी यहाँ पे गेस्टेड नॉन गेस्टेड सारे लोग हैं, तो जी सीखते रहते हैं रोज इसकी। तो मैं ज़्यादा इस लॉ के मेन बातें कहूँगी जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के रिलेटेड है। पहले मैं एक उधमपुर में एक एक्सरसाइज की थी, जो हमारे एस्पायरेंट्स थे केसीए जुडिशरी के लिए, तो वहाँ पे मुझे बुलाया गया, तो मेरा फर्स्ट क्वेश्चन था उनको बच्चों को जो वहाँ पे थे, मैंने कहा यार कि हम 1860 और मैं पब्लिक सर्विस कमीशन में भी रहा हूँ, वहाँ पे भी हम क्वेश्चन डालते थे। ये अभी जिन्होंने बताया कि मैं भी वहाँ से थे, तो हम क्या पूछते हैं, मैंने कहा ये 1860 का लॉ कैसे कैरी कर रहे हैं, 1872 का इंडियन एविडेंस एक्ट कर रहे हैं, और उस वक्त कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 का था, मीन सारा ब्रिटिश कॉलोनियल जी एक्सरसाइज। हमारी पार्लियामेंट आ गई, आजादी मिल गई, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा मिला, व्हाई वी आर कैरिंग दिस कॉलोनियल लेगेसी बैगेज, क्यों हम कैरी कर रहे हैं, ये एक क्वेश्चन था। मैंने कहा इसका बताओ कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन क्या है, हाउ वी आर कंप्लीटली मैंडेटेड है। और ये मैं आपको ऐसे बता देता हूँ, आर्टिकल 372 है, उसने कहा कि जो भी प्रोविजन है ना वो कैरी कर लिए जाएंगे, जो ब्रिटिश लॉ है जो भी है पुराना, वो उसको हमने एक रेगुलराइज किया, उसको एप्लीकेबल की। आगे जैसे हमने तो काफी जम्मू एंड कश्मीर के जो पुलिस के हैं, प्रोसिक्यूशन से हैं, और जजेस हैं, मैजिस्ट्रेट्स हैं, और हाई कोर्ट जो भी जिस भी लेवल का, हमारा तो 2019 में 5 अगस्त जब ये नया जो हमारा यहाँ पे जो नया सारे लॉ बदल गए, कुछ हमने रिपील किए, कुछ अडॉप्ट किए सेंटर, और कुछ कैरी किए जो हमारे स्टेट वाले लॉ। उस वक्त भी एक क्राई रेज हो गई कि यार हाउ विल गेट द सेंट्रल लॉज एंड आईपीसी पढ़ना है, पहले आरपीसी था, तो इसमें आस्था यूज करो। उसके बाद जेवली आ गई, हम तुम्हारा तो रणवीर पिनल कोड जो सारा प्रोसीजर जो दूसरा था, और उसकी कॉरस्पॉन्डिंग सेक्शन यू विल फाइंड डिफरेंट, और हमने जल्दी ही 4-5 साल से लिए, और एक हमारे, तो ऐसी कोई बात नहीं। देखिए लॉ क्या है, लॉ एक आप कह सकते हो कॉमन सेंस है, इसकी इंटरप्रिटेशन। जैसे आपने पूछा क्वेश्चन कि भाई इस साइन नहीं करेगा क्या करेगा, फिर उसका आपका दिमाग चलना शुरू हो जाना चाहिए। ऑफिसर जो भी प्रूडेंट है, कैसे करेंगे भाई इसको, फिर खुद और खुद आप सीखते हो, जब आप चेयर पे होते हो, जब आप ऑफिसरों को काम आप पे आ जाता है, कुछ चीजें आपने पढ़ी होती हैं किताब से, उसको एक्सपेंशन होती है, वो सारा होगा। अभी ये एक इन्होंने काफी एक्सरसाइज की, बताया आपको एफआईआर कैसे है, जो चेंजेस हैं, रिमांड एक टाइम पे आ गया, देखो जी रिमांड कुछ क्रिटिक्स से जब नया बिल आए
تو کچھ ایڈوکیٹس ہیں, کچھ ہمارے جو اکیڈمیشین ہیں لا, انہوں نے کہا لا ہی بدل گیا, یہ تو ریمانڈ ہی نہیں, ریمانڈ تو 40 دن جائے گا پولیس کو, یہ تو ریمانڈ 60 دن جائے گا, یہ تو پولیس اسٹیٹ لا نہیں. کل بھی میں ڈسکشن پرانی سن رہا تھا کہ وڈ بی اے پولیس اسٹیٹ. تو پھر ان کو سمجھایا گیا جب ہم نے پڑھا, دیکھیے آپ کو ورڈنگ آپ پڑھو گے نا اس کی, یو ول ناٹ فائنڈ اینی ورڈ پولیس 50 جو ہے نا 170 ایک ایسے انوائرمنٹ 87 ہے نا 187, تو اس میں جو بی این ایس ایس اس میں کیا ہے وہ 15 ڈیز, جیسے انہوں نے ڈسپلن کیا کہ پولیس ریمانڈ ہم ایکسٹینڈ کر سکتے ہیں. اور کوشچن انہوں نے ایک کا جواب دیا, میں اس کے آگے جاؤں گا. اور کئی بار کیا ہوتا ہے سرنڈر ہو جاتا ہے کوڈ ہینڈ کو, مطلب پولیس کہتی ہے ہمیں لینا نہیں اس کا پولیس ریمانڈ, یو سینڈ دی مین ان جوڈیشل ریمانڈ. اس کے بعد ضرورت پڑتی ہے کیوں آتا ہے آپ کے پاس کاپی, ایسے اور انویسٹیگیشن کے دوران کوئی نیڈ آتی ہے آپ کے پاس, پھر آپ اس کا ریمانڈ لیں. یہ تھوڑا ہے کہ بھائی جیسے ایک کوشچن آیا کہ 5 دن لے لیتے ہیں, اس کے بعد جوڈیشل کسٹڈی میں جاتے ہیں. تو اور کیونکہ صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ دونوں چیز انڈیپینڈنٹ ہے, ریمانڈ اور بیل. بیل ڈسکریشن ہے, بیل اور ریمانڈ کا آپس میں کوئی نہیں ہے. اور ایک اور میں بات کروں, آپ کو ایک اور آئیڈیا ہوگا, ٹرانزسٹری ریمانڈ. ٹرانزسٹری ریمانڈ فار ایگزامپل جہاں پہ ایونس ہوا, بندہ دہلی سے رہنا ہے, بامبے رہنا ہے, تو اس میں لکھا ہے کہ ٹائم کنزیوم, جو وہاں سے یہ بھی کوشچن ہے, وہاں سے آپ لاؤ گے 4 دن لاؤ گے, وہ بھی ایک ایکسرسائز ہے. اور ایک اور ہے, لا اتنا ڈیولپ ہو رہا ہے, اتنا فاسٹ چل رہا ہے, انہوں نے کہا کہ ٹرانزسٹری ریمانڈ کو بیل دے دو ہمیں. انہوں نے کہا ہمیں بیل دو, تب تک یہ بھی کوشچن آیا. میں آپ کو میں یہاں پہ 3rd ایڈیشنل سیشن ہے, تو میرے پاس بیل آ گئی, یہی ٹرانزسٹری بیل ان اینٹیسپیشن, اینٹیسپیکٹری پہ. یہ ایف آئی آر کہاں لگی تھی؟ پونچھ میں. بڑے امپارٹنٹ لوگ تھے جن کے خلاف لگی جو ایکسرسائز تھی. تو دیکھیں کیسے ٹیکٹیکلی ڈیل کرنا, اور وکیلوں کے ساتھ بیلنس چلنا پڑتا پولیس اور اس کو. تو ہم نے کہا کہ کوئی دوسرے کو کہیں ہاؤ یو کین گرانٹ بیل, اٹ از ناٹ اے ہائی کورٹ, ایف آئی آر رجسٹرڈ ان پونچھ. تو انہوں نے اس قسم کا میں نے اس میں آرڈر لکھا, ابھی بڑا انٹرسٹنگ آپ کو میں نے کہا یہ دے آر ایپریہینڈنگ دیئر اریسٹ, یہ جا بھی ہے اور یہ اس پہ کافی اتھارٹی ول فائنڈ ان جموں and within my territorial jurisdiction this is apprehending. اور اس میں یہ آپ کے اور apprehension was substantive, کیونکہ وہ ان کو 2 کاؤنٹر ایف آئی آر تھی, وہ ادھر میڈیکل کالج میں داخل ہوئے تھے جو لوگ بیل کلیم کر رہے تھے. تو میں نے جب دیکھا کہ ان کو ریسٹ نہیں کرے گا within my jurisdiction, جب بیل آرڈر پڑا گیا ایڈوکیٹ نے کہا سر آپ ہم تو جاتے ہو ریسٹ ہو جائیں گے. میں نے کہا جتنی میری جوrisdiction ہے I can exercise that. یہ آپ کا یہ ایپریسیشن, لا کی ایپریسیشن, لا کی ایپلیکیبلٹی ہے. دیکھو میتھ ہے, میتھ کو ایپلیکیبل کیسے کریں, بہت کچھ ہے اس میں. دیکھیں کیا ہوتا تھا, ہم بھی جب نئے میجسٹریٹ بنے, کافی وکالت بھی کی تھی, کیا ہوتا تھا میں جب این آئی اے کورٹ میں آیا جہاں پہ, تو کافی لوگ کام جو چیزیں سیکھی, سیشن جج بن گیا تھا, اور میری سٹینڈنگ بھی اس میں اس وقت 30-35 سال تھی. تو ہم روٹین میں کام کرتے ہیں. انہوں نے وہاں میں نے سیکھا کہ ایک پروڈکشن ہوتی ہے, جیسے جہاں پہ واجب سب باڈی ان جوڈیشل کسٹڈی, ہم وہیں سے اعتراض کرتے تھے ذرا انویسٹیگیشن کرنی ہے تو اسٹوڈنٹ جیل کی ٹیکٹک کہ وہ وہاں سے کیا کرے 5 دن کے لیے ہمیں دے دو, ہم اس کو کر دیتے تھے ڈائریکشن کہ بھائی 5 دن کے لیے دے دیں, رپورٹ دیتے تھے اسٹیٹ سے. لیکن قانون کیا ہے, جب ہم نے سمجھا اس کو ڈیپ اسٹڈی کیا کہ پروڈکشن آف دا اکیوزڈ از ریکوائرڈ. پروڈکشن یہ جب آپ ریمانڈ جیسے ابھی کجوری صاحب نے کہا نو ریمانڈ وداؤٹ پروڈکشن آف دا اکیوزڈ, تو ابھی سے بھی ہم وہیں سے آرڈر کر دیتے تھے. یہ اکثر ہوتا تھا. اور پھر ایک اور آئی, پہلے کیا تھا کہ جوڈیشل ریمانڈ بھی دے دیتے تھے ویڈیو کانفرنسنگ سے, پولیس بھی دے دے, مطلب جب یہ آپ کا یہ کووڈ والا ہے, ہم نے پولیس جب یہ کووڈ والا پیریڈ آیا ہم نے دیا, کیونکہ اس وقت
हालात ऐसे हैं। लेकिन अभी ये स्पेसिफिक प्रोविजन है कि जो पुलिस रिमांड है वो विदाउट प्रोडक्शन नहीं, हाँ जुडिशियल रिमांड ये कैन बी, आपका वो एक रिमांड का हमने बात की। और दूसरी आपकी बात ये आ गई हैंड कॉपिंग। हैंड कॉपी पहले क्या होता था, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट से रेगुलेट होता था, मैजिस्ट्रेट को डिस्कशन। अभी आप सारे मैजिस्ट्रेट खुद हो कि हमने कहाँ एक्सरसाइज करनी है हैंड कॉपी, कौन सा ऑफेंस है, और कुछ स्पेसिफिक भी है, अदरवाइज फुल उसमें है कि हाउ पुलिस ऑफिसर थिंक्स कि ये ऑर्गेनाइज क्राइम का है, नार्को स्मगलर है, दूसरा है, तीसरा है, ये एक हार्ड क्रिमिनल है, ये भी बातें। तो ये भी एक चेंजेस आई। तो आगे आप आ जाओ, ये जो आपका मान एफआईआर का मामला था, जैसे ये एफआईआर तो एफआईआर की आ गई, दूसरा ये भी एक आपका आ गया, ये वाला दूसरा था कि एक जीरो एफ जो हमने बात की। तो इसमें कोई एक मैं जो बात करूंगा, जो अरेस्ट था रमेश कुमार की जजमेंट पहले भी थी, जो वो बिहार रमेश कुमार वर्सेस बिहार, उसमें क्या था, तो अभी एक स्पेसिफिक प्रोविजन बना। स्पेसिफिक प्रोविजन क्यों बनते हैं, ये जब अवार्ड होता है, एक तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आती है, अकेडमिक्स की डिस्कशंस आती हैं, पुलिस ऑफिसर कहते हैं वी आर हैविंग डिफिकल्टी, जी हम डिफिकल्टी फेस कर रहे हैं, तो फिर वो कंसेंसस पे बात जाती है, लॉ कमीशन बैठता है, वो डिस्कशंस मतलब वो फिर अमेंडमेंट अकॉर्डिंग, जैसे अभी कल हम एक प्रोग्राम करने जा रहे हैं 498A जो पहले इंडियन क्रिमिनल कोड था, यू विल फाइंड 85, 86 जो बीएनएस का अभी है, उसमें क्या है कि इट हैज बीन यूज्ड कि काफी इसको मिसयूज किया गया, जैसे एक क्राई है और एक मैट्रिमोनियल जो ये घर है, एक फैमिली है, टूट जाती है, इसकी एक्सरसाइज अगर उसकी जुडिशियस एक्सरसाइज और गाइडलाइन आ गई जो कि उन्होंने कहा कि यार उन्होंने जहां तक कहा कि पुलिस को डायरेक्ट मत इन्वॉल्व, पहले आप जो सोशल एनजीओज हैं, सोशल वर्कर्स हैं, दूसरे हैं, और मैट्रिमोनियल कोर्ट से और इस पे कंसिलिएशन लाओ, मीडिएशन करो कि अगर पुलिस कहते एक हमारा एक कंसेप्ट है, कॉलोनियल सेटअप वी आर वॉरिंग, उसमें क्या है कि पुलिस को लोग देखते हैं ऐसे कि यार किसी के घर में पुलिस आ गई, कोई हमारे वहां पे उसको ये हमें अंदर के बात है, और कहीं आपको जजमेंट मैट्रिमोनियल कोर्ट में मैं 2 साल रहा, वहां पे ये क्रुएल्टी की ग्राउंड गिनी जाती थी, किसकी कि हमारे अभी अतुल सुभाष का केस हुआ, जो एक कराई था कि उसको कि उसको टू सुसाइड करा गया, तो वो किसकी साइड से था, और दावते इश्क एक पिक्चर बनी जो 498A में बनी हुई है, दावते इश्क, उसमें क्या था, उसमें एक लड़की है, आपने फादर उसका एक हाई कोर्ट को कहता है कि मैंने हाई स्टडी के लिए जाना है और अब्रॉड जाना है तो मुझे पैसा चाहिए, तो उसने कहा मैं शादी करूंगी, कोई मोटा सा बकरा फंसाऊंगी, और वो बड़ा अच्छी पिक्चर है, और लास्ट 498 की मिसयूज का दिखाया, उसको बेचारा अंडर कंपल्शन पैसा भी देता है उसके हस्बैंड, तो ये बातें हैं कि वो मिसयूज है। लेकिन एक मैं बात इसी पे आता हूँ, 498A में एक जजमेंट आई प्रीति गुप्ता 2010, देखिए जो लेजिस्लेचर है, गवर्नमेंट है ना, ये अपनी बात में अड़े रहती है, मैं ये बताऊंगा क्यों अड़े रहती है, ये भी एक कारण मैं आगे, तो उसमें प्रीति गुप्ता की जजमेंट आई, उन्होंने कहा 498A इट इज बीइंग मिसयूज्ड, नाउ इट शुड बी चेंज्ड, इसको कैसे भी है मॉडिफाई करो थोड़ा सा, विक्टिम और एक्यूज फ्रेंडली, देयर शुड बी ए बैलेंस टू बी स्टॉक बिटवीन बोथ द, तो हुआ क्या, तो वो डायरेक्शन होगी, लॉ कमीशन, होम मिनिस्ट्री ऑफ लॉ हैज नॉट फॉलोड दैट डायरेक्शन। फिर एक जजमेंट अभी रिसेंटली आई क्वांटिटेटिव अचिन गुप्ता वर्सेस स्टेट ऑफ हरियाणा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है ये, उसमें भी उन्होंने कहा यार वो है 2024 को, जब ये लॉ जो आपका है 2023 को बन गए थे 3 लॉ, उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ये आपको 14 साल पहले हमने एक डायरेक्शन दी थी कि आप इस लॉ को जो मिसयूज हो रहा है इसको चेंज करो, इसमें जो भी आपने क्योंकि पार्लियामेंट इज सुप्रीम,
جو بھی چینج، لیکن آپ نے نہیں کیا۔ وہ ججمنٹ ہے 3 مئی کی، اور جو 1 جولائی کو لاگو ہونے جا رہے تھے یہ والے قانون جو 3 تھے، تو انہوں نے کہا یہ 2 مہینے کا آپ کو ٹائم دیا جاتا ہے، آپ اس میں چینجز کرو، لیکن نتھنگ واز ڈن۔ یو ول فائنڈ بربٹم جو سیکشن 85 86۔ یہ کیوں ہم، میں اس کا جواب دیتا ہوں کہ گورنمنٹ لا کا ایشو کیا مس یوز ہے، میں بیلنس کر کے بات کروں گا، کیونکہ جو لا ہمارا بنتا ہے، قانون بنتا ہے، یہ لاسٹ بندے کو دیکھتے ہیں۔ یہ شہری جو شہر میں بیٹھے ہیں نا کچھ جو اس کا مس یوز کرتے ہیں، اور جو لوگ انوالوڈ ہیں، جو لوگ سفرنس ہیں، جو گریوینس جن کے لے کرتے ہیں، وہ رپورٹ ہی نہیں کر سکتے۔ وہ ایسا سوسائٹی ہے ہماری۔ میں آپ کے 2 انسیڈنٹ آپ نے بتاؤں گا۔ میں بڑے میں منصور لگا اسٹارٹ، تو میں اس کو ایک آ گئی مجھے کہ بھائی سر ایک بیل اپلیکیشن آ گئی۔ دیکھیے یہ آپ ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہو، ویمن انکلوسیونیس کی بات کرتے ہو، جینڈر نیوٹرل سوسائٹی کی بات کرتے، کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہیں، لیکن ہوا کیا ہے اس میں کیا کہ ایک نے اس کو رنجیت ساگر شام کا پیسہ ملا، اس نے کہا چلو کوئی ڈھونڈتے ہیں وہاں پہ، تو چلے گئے بنے میں شادی شدہ، اس کے باپ نے تو شادی شدہ تھا، ہسبینڈ سے لی، تو اس بندے کے ہاتھ، یہ بوڑھا آدمی تھا، بعد میں وکیل صاحب نے مجھے دکھایا کہ یہ بندہ ہے، میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے، تو ڈیفینس لائر کا کیا بات ہے، دیکھیے یہ کچھ نہیں ہے، کہتے ہیں جناب پہلے والا جو ہسبینڈ تھا اس کا مالیہ ہم نے تار دیا ہے، we have paid the land revenue، جو آپ اس کو انگلش میں، تو یہ کیا ایک آپ سوسائٹی اس کو مان سکتے کہ ان کے لیے ضروری ہے جے والے سیکشن وہ رپورٹ نہیں ہوتا کہ کون لوگ کریں گے، ہماری لیگل سروس اتھارٹی ہے، آپ لوگ ہیں، یہ لاسٹ آدمی تک پہنچے، تو اس لیے جے 498 88 85 86 کی ضرورت ہے، لیکن یہ ضرورت پیدا کرنا پڑے گی۔ تو اور ایک اور میں کیس دوں، میں پونچھ میں تھا چیف جوڈیشل میجسٹریٹ، وہاں کیا ہوا یہ بھی انٹرسٹنگ ہے، تو ایک وہاں پہ ہم بیٹھتے تھے، یہ بوڑھے امرناتھ جاتے تھے، تو وہاں پہ ایسے مجلس کرتے تھے، تو ایک فقیر آیا ادھر، تو اور بھی بیٹھے تھے لوگ، اس نے کہا سر اس کو سجا دو، اس بوڑھے کو سجا دو، میں کیوں دوں یار اس کو سجا، ایسے بیٹھے تھے، اکے اس کو سجا، اس نے شادی کی ہے، تو دیکھیے یہ 80 سال کا ہے، تو میں نے کہا یار شادی کیوں کی بھائی تم نے، اس کو ایسے ہی جسٹ کوئی بار جیسے ہم بیٹھے، تو اس نے کہا جناب شادی کہاں کی، ایک میری ڈوگ تھی وہاں پہ اوپر۔ سر سنیے، بڑا یہ آپ لوگ ماڈرن ایرا میں جو دلی میں بیٹھ کے آپ جو کہتے ہیں یہ بنتے ہیں، اس نے کہا ایک ڈوگ تھی وہاں، مجھے ایک لیڈی کی ضرورت تھی، تو میں نے اس ڈوگ میں اس کو لیا، تو شاید نکاح پڑا، اور میں یہ ہے جو آپ لوگ بات کرتے ہو، جو ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہو، دوسرا ہے ایسی سوسائٹی کے لیے یہ سیکشن نہیں چاہیے، ایسا نہیں ہے کہ یہ جو لا ہے، یہ لا کمیشن پوری ورک کرتا ہے، جو پولیس ورک کرتی ہے، ایک اکیڈمیشن، ٹھیک ہے، کچھ ہم آج ماڈرن زمانہ ہے جو دلی میں بیٹھ کے جو آپ کو لیوٹین کلچر کر دو، جہاں کچھ اور کلچر کر دو، اور کبھی بھی گیا، اور آپ اس قسم کی کانفرنس اور بڑی امپاورمنٹ آپ دیکھتے رہتے ہو ٹی وی پہ، جہاں اور بھی ایکسرسائز ہوتی رہتی ہے، لیکن وہ 5 اسٹار ہوٹلوں میں ہوگی، چاہے بات اس غریب کی جائے گی، اس مظلوم کی، جس کا ریفرنس میں نے دیا، لیکن یہ بڑی باتیں ہیں لا جو اس میں، یہ تو آپ لوگ اس سے وقت کے ساتھ سیکھیں گے، اور یہ دیکھو یہ ایک اور کرائی جائے کہ جناب پولیس کو آپ نے پاوریں دے دی، یہ ایک ایف آئی آر کی ڈسکرپشن دی جس میں وہ 3 ایئر اور 7 ایئرس کا ہے کہ 15 دن میں وہ پی ای کرے گا، وہ بھی ایک ججمنٹ سے نکلا، وہ بھی ایسی بات نہیں ہے، اور اس میں ایک اور تھا جب پولیس ایف آئی آر نہیں لگاتی تھی، سیدھا جاتے تھے میجسٹریٹ کو، اور اتنا کمپلیکیٹ کام ہو جاتا تھا پولیس کو کہ کیس فریولس ہوتے تھے، اور میں دیکھیے ہر ایک کا رول ہے نا، پولیس کا اپنا ایک سٹائل ہے، میجسٹریٹ کو ایک اپنا ہے، تو کھجوری صاحب میرے سے اتفاق کریں گے، اس وقت وہ اینڈ ہی نہیں ہوتا تھا اس کو، جو اب غلطی سے اس نے ڈائریکشن دے دی 156(3) کے، وہ پہلا تھا،
अभी एक कोशिश है कि आपको पुलिस ऑफिसर को सुनना है बिफोर जब वो, और एक और है जो कंप्लेंट केस है, अगर कंप्लेंट डायरेक्ट कोर्ट में करनी पड़ेगी तो यू हैव टू, जो भी उसमें भी एक्सरसाइज अक्यूज टू नो कॉग्निजेंस कैन बी टेकन। ये 2023 जो हमारा बीएनएस में आया, तो ये बड़ी बातें हैं इसमें जो लॉ बनता है, ऐसी बात नहीं है, लॉ चेंजेस ये है, रिक्वायरमेंट है, ये कोई अपनी तरफ से नहीं, हाँ सोसाइटी हम लॉस्ट मैन तक पहुंचने के लिए ये चेंजेस। तो इसमें अभी देखिए ये कहते हैं कि यूएपीए में ये आपने अभी इन्होंने बताया कि एक ऑर्गेनाइज क्राइम, और दूसरा उन्होंने कहा कि ये वाला ये एक क्राइम जो है जो टेररिस्ट एक्ट क्यों लाया? देखो भाई टेररिस्ट एक्ट उसमें सैंक्शन है, दूसरा है पुलिस ऑफिसर को अगर कोई इमीडिएट पता करो, इसमें किसी को क्या प्रॉब्लम है अगर कोई टेररिस्ट एक्ट की एफआईआर मुझे नहीं लगता कि पुलिस ऑफिसर जो पुलिस स्टेशन में ऑर्डनरी लगती, और उसमें भी लिया गया है। एक और है, और इतना है कि एसएसपी को एक और केसेस हैं जिसमें एसएसपी अपने डिप्टी एसपी को कह सकता है कि भाई ये ग्रेविटी ज्यादा है इसमें, कुछ सीरियस है, जैसे मैंने इसी का आप ऑर्गेनाइज क्राइम लगा दो, जे वाला जो जे वाला है वो उसको डिस्क्रिप्शन है वो डायरेक्ट डिप्टी एसपी, क्योंकि जितना वो एक्सरसाइज, तो ये जो कानून बनते हैं, चेंजेस होते हैं, ये नेसेसिटीज होती हैं टाइम्स की, ये पब्लिक इंटरेस्ट में होती हैं, और बातें तो काफी हैं। तो आप देखती हैं कानून बन जाता है, लेकिन इसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। आप सारे ट्रैफिक विभाग से, मैं अभी आपके ट्रैफिक का एक बात करूंगा, ज्यादा पहले गुरेज साहब ने कहा नहीं आज श्री क्रिमिनल लॉ की बात करेंगे, तो हम उसको ही थोड़ा सा बात करेंगे। मैंने एक मैसेज भी किया जहां की दूसरी पुलिस को, देखिए होता क्या है, आपके नाके हैं, आप इंटरसेप्शन करते हैं, और आपके जो मोटर व्हीकल एक्ट के नीचे एक ऑफेंस है ट्रांजिट ट्रैफिक। इट इज नॉट ए ट्रांसपोर्ट व्हीकल, नाइदर इट इज ए गुड्स व्हीकल, नॉट इज ए पैसेंजर। तो इसकी कितनी जमा मूवमेंट होती है, और आप लोग इसको रोकते हो, लेकिन कौन चलाता है? जो अंदर की स्ट्रीट में है। जम्मू म्युनिसिपैलिटी की स्ट्रीट्स पे देखो, मैंने कहा लेकिन आपके नाके के नहीं जाएंगे, क्योंकि जो सड़कों पे होंगे वहां पे ये रोके जाएंगे, ये क्या ऑपरेट करते हैं? गल्लू। तो कुछ लोग कहते हैं जनाब छोड़ो इस मामले को, और ये जो मामला है जो इसकी जूस का एक आपको जानकारी होगी, आपको ट्रैफिक वाले हो, आपको कि एक आर्डर बनाया गया, एडवोकेट ने आर्डर बनाया 50,000 उससे लिया है ना, वो जाली आर्डर कोड के साइन किए गए, मोहरें लगाई गई, उसमें मैंने एक एपिसोड किया है, तो वो उसमें भी मैंने किया है। तो कहने का मतलब जब ऑफेंस वो जैसा आर्डर बनाया, और तो ये बड़ी बातें हैं, तो कभी दोबारा टाइम लगेगा तो बात करेंगे सर। तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। तो ये देखिए जो ये रैश एंड नेग्लिजेंट ड्राइविंग की थी, चलो दोबारा कभी, तो ये यो कहें कि ये जो आपने कहे कि कानून ऐसे बनता है, कानून लेजिस्लेटिव विजडम होती है, और ये जरूरी है चेंज। बाइबल सोसाइटी है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन अगर चेंज हो जाती है तो लॉ में, हाँ हमें जो हम एग्जीक्यूशन करने वाले हैं, एनफोर्स करने वाले हैं, इन लोगों को ये कभी भी नहीं है कंसल्टेशन, आपके ऑफिसर हैं, रैबरी ले सकते हो आप सभी, एक जगह तो बैठे नहीं रहना। नाउ यू वुड बी, जो आपको पुलिस जहाँ पुलिस स्टेशन में ऑफिसर इंचार्ज में थानेदार होंगे, कहीं भी होंगे, तो ये अच्छा रहता है कि अगर ऑफिसर गाइडेड नहीं हो, नीचे गाइड करे, रैबरी करे, तो अच्छा लगता है। और फिर नहीं तो मैंने ये देखा है, जनरली ये देखा है कि पुलिस ऑफिसर जब ले लेते हैं ना कोई बंदे, तो फिर काम करते हैं, चाहे आईएएस ऑफिसर है, आईपीएस है, केएस है, केपीएस, मैं सभी को कहता हूँ बच्चों ये परफॉर्मेंस कर रहे हैं, आगे परफॉर्मेंस है, तो ये बात समझो, फिर आप लीड करोगे जो ऑफिसर है, तो वो
ایف آئی آر کیسے ڈالیں گے؟ ایف آئی آر رپورٹ تو آپ نے جو سوال پوچھا ڈیلی ڈائری میں ہی ڈالنا ہے. نہیں ڈیلی ڈائری ڈالنی ہے 26 ہاں وہ تو پکا آدمی وہ بتائے گا آپ کو کیسے کرنا. تو وہ ڈالنے کی ہے ایف آئی آر نہیں بنے گی. ایف آئی آر کب بنے گی جب انگریڈینٹس 154 یا 173 کی کمپلیٹ ہو. It should be signed by somebody. It should be reduced into writing. ریڈیوس کس نے کرنے ہیں؟ ٹھیک ہے نا. بڑی بات کہ ابھی ٹیلی فون پہ ایف آئی آر نہیں لگتی. مرڈر ہو گیا جی, ڈکیتی ہو گئی, لگتی ہے نا, تو وہ بھی پھر اس کو کنفرم کرتا ہے. اگر ایسے ڈالتے رہے وہ سمجھداری کا کام, وہ اپنی پروڈنس ہے, ایکٹیویٹی ہے, جو بولا تو کامن سینس سے یوز کرنا, کامن سینس لگا کے پریکٹیکل کتاب پڑھ کے نہیں کو کھانا بنا سکتا ہے. جو کوک کرتی ہیں لیڈیز کو کافی ایکسپیرینس ہوگا کہ وہاں پہ وہ 5 کام کرتے ہیں. وہ کھانا بھی بنا رہی ہوتی ہے, بچے بھی آ جاتے ہیں, ہسبینڈ کو کھانے چیز یہ بولنے, اور اب خود بھی تیار ہونے کے لیے. ہمارا جو ٹریڈیشنل سوسائٹی ہے اس میں کیا ہوتا ہے, گھر کا کام بھی کرتی تھی اور شام کو اس نے ہی آگے پانی پلانا ہے, اس نے کھانا تیار کرنا ہے. یہ لمبی باتیں ہیں, کبھی کریں. تو ایسے ہی جب تک پریکٹیکل اس کو نہیں آپ کیسے کرنا ہے, اس کو وہ آپ مجھے لگتا ہے وہ ڈپینڈ اپان. تو تھینک یو آپ لوگوں نے مجھے موقع دیا. دوبارہ کبھی تھینک یو.